अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। नाज़रीन, आज मैं जब दरिया के किनारे आया इधर तो मुझे एक किस्सा याद आया। किस्सा बड़ा प्यारा है नाज़रीन। एक अल्लाह के बंदे वो बैठे हुए थे दरिया के किनारे। दरिया के किनारे पे एक सेब आया नाज़रीन, बहता हुआ एक सेब आया। उन्होंने उस सेब को उठाया और भूख लगी हुई थी तो वो खा लिया। जब सेब खा चुके तो बड़े परेशान हो गए कि ये मैंने सेब तो खा लिया है, लेकिन ये सेब किसका है, कहाँ से आया है, किस बाग से आया है, मैंने तो उससे इजाज़त नहीं ली, ये मेरी मलकियत में ही नहीं था। बड़े परेशान हो गए कि अब क्या किया जाए। नाज़रीन, वो दरिया की जिस तरफ से दरिया बहता आ रहा था मुखालिफ सिमत पे चल पड़े। चलते गए यहाँ तक कि सेब के बाग पे पहुँच गए। जहाँ से सेब आया था वहाँ दरख्त लगे हुए थे तो उनको मालूम हो गया यहीं से सेब गिरा है दरख्त से। बाग के मालिक का ढूंढा और उनके पास गए। उनसे कहा कि इस तरीके से एक सेब आया था दरिया के किनारे, मैंने वो भूख लगी थी खा लिया, अब बताइए मैं उसकी कैसे मैं अदायगी करूं। अब जो बाग का मालिक था वो भी अल्लाह का बंदा था। अल्लाह का बंदा वो होता है, वैसे तो सभी अल्लाह के बंदे ही हैं, हमें पैदा किया, लेकिन जो अल्लाह तबारक तआला का दिल में खौफ रखे, अल्लाह तबारक तआला को बहुत करीब से जाने, वो मेरे ख्याल में कि शायद ज़्यादा अल्लाह का बंदा कहलाने के लायक है। जो अल्लाह को अब वो उन्होंने सोचा कि ये कोई आम बंदा नहीं है जो एक सेब की बुनियाद पे यहाँ पर आ गया है, यकीनन इस बंदे के अंदर कोई ख़ास बात है। उन्होंने कहा हाँ तुमने अब सेब तो खा लिया, अब इसकी अदायगी ऐसे हो सकती है कि तुम ये जो मेरा सेबों का बाग है सारा 10 साल यहाँ पर इस बाग की निगरानी करो। 10 साल। उन्होंने कहा ठीक है जी बिल्कुल, मैंने तो अब सेब खा लिया है, मेरे पास दूसरा ऑप्शन नहीं है। उन्होंने 10 साल उस बाग की निगरानी की। अपनी ज़िंदगी के 10 साल जवानी के मतलब यह है कि उस बाग को दिए और निगरानी करते रहे। उसके ऊपर फिर यह है कि कुछ किताबों में है कि 2 साल और ऊपर बढ़ गए, 12 साल हो गए। 12 साल के बाद उन्होंने कहा कि ठीक है जी अब 12 साल मुझे पूरे हो गए, मैंने उस सेब का जो है वो अदायगी मैंने कर दी, अब मुझे इजाज़त दीजिए कि अब मैं जा सकूं। उन्होंने कहा नहीं, अभी तुम्हें इजाज़त नहीं है, एक और काम करोगे तो मैं तुम्हें माफ़ करूंगा तो उसकी अदायगी होगी। उन्होंने फरमाया ठीक है जी हुक्म कीजिए। उन्होंने कहा कि मेरी एक बेटी है जो अंधी है, ठीक है जी, वो लंगड़ी है और वो बहरी है, तो मैं उससे शादी करनी पड़ेगी। इन्होंने सोचा कि ज़ाहिर है कि मुझे तो अदायगी करनी है, तो चले ठीक है जी। उन्होंने कहा ठीक है मैं शादी कर लेता हूँ। अब उन्होंने जब शादी हुई और जब वो अपने उस कमरे में दाखिल हुए जहाँ उनकी दुल्हन मतलब निकाह के बाद बैठी हुई थी, उस वक्त ऐसा नहीं था कि जो सामने बैठ के निकाह करते हैं, तो मौलाना हज़रात ने निकाह करवाया और वो जब गए तो देखा तो वहाँ पर एक ख़ूबसूरत लड़की जो है वो दुल्हन बनी बैठी हुई थी, जो कि देख भी रही थी, टांगें भी ठीक थी, सुन भी रही थी। वहाँ से भाग निकले, भागते हुए आए और वापस आए उसी शख्स के पास। उन्हें कहा शेख मुझसे जुल्म हो गया, मैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आपने तो कहा था कि आपकी बेटी ये है, वो बहरी है, वो अंधी है, वो लंगड़ी है, तो वहाँ मैं गया तो एक कोई और लड़की थी, तो मैं तो गलती से शायद वहाँ चला गया। तो वो शख्स मुस्कुराए जो बाग के मालिक थे। उन्होंने कहा नहीं, जिस कमरे में तुम गए हो वही तुम्हारी दुल्हन है, लेकिन वो बहरी इसलिए है कि उसने किसी दूसरे मर्द की आज तक ज़िंदगी में आवाज़ नहीं सुनी। वो अंधी इसलिए है उसने किसी गैर मर्द को आज तक देखा नहीं है। वो लंगड़ी इसलिए है कि वो उसने आज तक घर से बाहर कदम नहीं रखा, वो नहीं। ये जनाब सुनिए किस्सा, और ये शख्सियत कौन थी आप सुनिए। ये थे हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम। अब देखिए कि जब ऐसी होगी बीवी और ऐसा होगा खामंद, तो उनसे जो औलाद होगी वो कौन सी होगी। वो थे हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जिनके बचपन की ही मतलब ऐसी करामात और ऐसे वाक़यात कि आप सुन के हैरान भी हो जाएं और यकीनन जो है वो परेशान भी हो जाएं। लेकिन ये कौन लोग होते हैं? ये वो लोग होते हैं जो ज़्यादातर अल्लाह लोग कहलाते हैं, जिनके दिल में अल्लाह बसता है। ये वो लोग होते हैं।
پھر اس کے بعد آپ نے ایک اور واقعہ سنا ہوگا۔ ناظرین، واقعہ یوں ہے کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی جب ابھی لڑکپن میں تھے، بچپن سے جو اوپر کی عمر ہوتی ہے، تو آپ کی والدہ نے آپ کو بھیجنا تھا بغداد میں دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ 40 درہم اپنے بچے یعنی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے کپڑوں میں سی دیے، اور یہ کہا کہ یہ صرف ایک نصیحت کی کہ کبھی زندگی میں جھوٹ مت بولنا، کبھی زندگی میں جھوٹ مت بولنا۔ اب جب جس قافلے سے آپ بغداد جا رہے تھے، اس قافلوں پہ ڈاکے والے یعنی ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا اور اس تمام قافلے والوں کا مال لوٹنا شروع کر دیا۔ سب کو ایک ایک کر کے جو کچھ تھا وہ نکال رہے تھے یہ ڈاکو۔ تو اتنے میں اب حضرت شیخ عبد القادر جیلانی جو کہ بچے تھے، تو وہ آئے تو ان سے کہا جی کہ آپ کے پاس، انہوں نے دیکھا تو ان کو کچھ نہیں ملا، کہا ہاں کوئی تمہارے پاس ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ہے۔ کیا تمہارے پاس؟ انہوں نے کہا میرے پاس 40 درہم ہے، میرے پاس پیسے ہیں۔ تو انہوں نے پھر سارے کپڑے وغیرہ دیکھے، ان کو کہیں بھی نہ ملے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ تمہارے پاس 40 درہم ہے، ہمیں تو کچھ نہیں ملا۔ انہوں نے کہا نہیں، میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا، میری والدہ نے کہا میں سچ بولتا ہوں۔ تو وہ ایسا کیا کہ وہ ڈاکو اس بچے کو اپنے ڈاکوؤں کے سردار کے پاس لے گئے اور یہ کہا کہ یہ کہتا ہے کہ میرے پاس 40 درہم ہے، ہم نے تو اس کی مکمل مطلب یہ ہے کہ تلاشی لے لی، ہمیں کچھ نہیں ملا۔ تو ڈاکوؤں کے سردار نے کہا بچے بتاؤ یہ کیا معاملہ ہے کہ تم کہہ رہے ہو کہ تمہارے پیسے ہیں، لیکن جب ہمیں ڈھونڈا تو اس میں تو نہیں ہے کہ۔ تو بچے نے کہا کہ میری کپڑوں میں میری والدہ نے سیے ہوئے ہیں۔ جب انہوں نے وہ دیکھا تو ان کو 40 درہم ملے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بچے ہمیں تو نہیں یہ پیسے ملے تھے، تمہارے یہ 40 درہم بچ سکتے تھے، تم نے کیوں ہمارے ساتھ مطلب یہ کہ کیوں تم نے یہ مطلب یہ کہ ہمیں بتایا اور ہمیں پیسے مل گئے، یہ تمہارے پیسے بچ جاتے۔ اس نے کہا کہ میری والدہ محترمہ نے چلتے ہوئے مجھے ایک نصیحت کی تھی کہ زندگی میں کبھی بھی جھوٹ مت بولنا، تو میرے یہ پیسے رہیں یا نہ رہیں، میں جھوٹ ان 40 درہم کی خاطر میں جھوٹ نہیں بول سکتا، کیونکہ مجھے اپنی والدہ کا بھی بھرم نبھانا ہے اور میری یہی تعلیمات ہیں۔ تمام ڈاکوؤں نے اور ڈاکوؤں کے سرداروں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھنا شروع کر دیا اور اتنے پریشان ہو گئے کہ ایک بچے کی تعلیمات یہ ہیں اور بچے کی والدہ کی تعلیمات یہ ہیں، ہم بھی تو ایک دین رکھتے ہیں، ہم بھی تو ایک مذہب رکھتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ہے کہ ہم کیوں اپنے اللہ سے اتنے دور ہیں، ہمارا کیا معاملہ ہے؟ یقین کیجئے کہ ڈاکوؤں کے دل ایسے ہو گئے کہ انہوں نے تمام کا تمام لوٹا ہوا سامان واپس کر دیا اور وہ ایمان والے ہو گئے۔ یہ ہے ایمان والوں کے قصے جو کہ ہوتے رہتے ہیں۔ ہمارے لیے ان کا جاننا اس لیے ضروری ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اللہ رب العزت کے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو پس پردہ کبھی نہیں کیا۔ دنیا کی رنگینیوں میں یہ لوگ کبھی نہیں کھوئے جس طریقے سے ہم لوگ کھو چکے ہیں۔ تو یہ صرف ایک بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ایک بولا ہوا سچ ڈاکوؤں کو اگر درست کر سکتا ہے، ان کا ایمان واپس ان کو لوٹا سکتا ہے، ایک کرامات کر سکتا ہے، تو ہم اگر سچ ہی بولنا شروع کر دیں، ایک ہی زندگی میں یہ سنت ہی اپنا لیں سب سے پہلے، تو یہ سچ ہمیں کہاں سے کہاں لے جائے گا، ہمارے رتبات کتنے بلند کر دے گا، اور ہمیں ہو سکتا ہے یہ سچ بولنا ہی ہمیں اللہ رب العزت سے ملا دے۔ تو ناظرین، یہ تھا واقعہ جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا کہ میں نے سوچا کہ آج دریا پہ آیا ہوں تو چلیں آپ کو میں ایک دریا کا قصہ ہی بتاتا چلو انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کیجئے۔ ہم اسی طریقے سے ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم اپنے ایمان کو گرماتے رہیں تاکہ ایمان کو بھی زنگ لگ جاتا ہے۔ یہ کس نے فرمایا؟ رسول اللہ نے فرمایا کہ ایمان کو زنگ لگتا ہے، اس لیے اس کو صاف کرنے کی، اس کو زنگ اتارنے کی ضرورت ہے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آمین یا رب العالمین۔